बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बातें हो रही थीं मुख्तलिफ स्टेजेस ऑफ क्रिमिनल ट्रायल की। शहादत और उसके बाद उस शहादत के ऊपर जिरा और उसके बाद फाइनल बहस, उसके बाद अदालत फैसला सादर करती है। फैसला बुनियादी तौर पर क्रिमिनल ट्रायल की फाइनल स्टेज है और एक क्रिमिनल ट्रायल में जो फैसला है या तो वो एक मुल्ज़िम को सज़ा याब करता है या बरी कर देता है। सेक्शन 366 से लेके सेक्शन 373 तक मजमूआ ज़ाब्ता फौजदारी 1898 का जो तअल्लुक़ है वो फैसले और फैसले से जो रेलिवेंट मामलात हैं उनको डील करता है। मजमूआ ज़ाब्ता फौजदारी के अंदर जजमेंट की कोई डेफिनेशन बाकायदा नहीं दी गई है। फैसला अदालत की एक हतमी राय होती है जो अदालती असूलों को मद्देनज़र रखते हुए कायम की जाती है। फैसले के हवाले से एक आम फहम सा जो तसव्वुर है उसको डिस्कस किया गया था PLD 1957 सुप्रीम कोर्ट पेज 361 के। अब 366 सेक्शन मजमूआ ज़ाब्ता फौजदारी 1898 कहती है कि जो भी फैसला एक क्रिमिनल ट्रायल का होगा वो ओपन कोर्ट में सुनाया जाएगा और कार्रवाई के फ़ौरन बाद या किसी आइंदा तारीख पर जिसका नोटिस उस तारीख का जो पार्टीज़ हैं या उनके वकला को दिया जाएगा उस डेट के ऊपर वो फैसला जो है वो सुनाया जाएगा। फैसला अदालती ज़बान में होगा या किसी ऐसी ज़बान में जो मुल्ज़म या मुल्ज़म का वकील समझता होगा। और अगर कोई पार्टी मुस्तकीस या मुल्ज़म अदालत को इस्तदा करे कि उनको सारा फैसला मनवान पढ़ के सुनाया जाए तो फिर सारा का सारा फैसला जो जज साहब हैं वो पढ़ के सुनाएंगे और फैसला हमेशा मुल्ज़िम के रूबरू सुनाया जाता है। अलबत्ता कुछ इस्तिस्नाई सूरतें भी हैं जब मुल्ज़िम की हाज़िरी फैसले के वक्त ज़रूरी नहीं है। जहाँ पर एक मुल्ज़िम की हाज़िरी माफ़ की गई है वहाँ पर फैसला सुनाने के लिए मुल्ज़िम का हाज़िर होना ज़रूरी नहीं है। जहाँ पर सज़ा सिर्फ़ और सिर्फ जुर्माना है वहाँ पर मुल्ज़िम की हाज़िरी ज़रूरी नहीं है। जहाँ मुल्ज़िम को बरी किया जा रहा है वहाँ पर मुल्ज़िम की हाज़िरी ज़रूरी नहीं है। याद रखिएगा कि कोई भी फैसला एक क्रिमिनल ट्रायल में सिर्फ इसी वजह से वॉइड नहीं हो जाता है, बातिल नहीं हो जाता है कि यह मुल्ज़िम की गैर हाज़िरी में सुनाया गया है या मुल्ज़िम के वकील की गैर हाज़िरी में सुनाया गया है या तलबी के सिलसिला में कोई कमी रह गई है या उसमें कोई बेज़ाब्तगी सामने आ गई है। याद रखिएगा तमाम मामलात के बावजूद एक क्रिमिनल ट्रायल का जो फाइनल फैसला है उसकी कानूनी हैसियत बरकरार रहेगी। इस हवाले से जो हमें गाइडलाइन मिलती है वो हाई कोर्ट रूल्स एंड आर्डर्स जो हैं उनका चैप्टर 1
वाल्यूम 3 का चैप्टर 1 है, उसका पार्ट एच है जो जजमेंट को डील करता है। और इस वॉल्यूम 3 चैप्टर 1 हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स में सबसे पहले कंटेंट्स ऑफ जजमेंट बताए गए हैं कि जजमेंट जो है वो बाकायदा तौर पर डिटर्मिनेशन पॉइंट को वाज़े करेगी और उसके बाद डिसीजन की जो रीज़न है, रेशो डिसेंडाई है, रीजनिंग जो है उसको वाज़े करेगी। उसके बाद जजमेंट डेट उसके ऊपर वाज़े होनी चाहिए। उसके बाद जजमेंट के ऊपर जज जो है उनके सिग्नेचर, और अगर मुल्ज़िम हाज़िर है या मुल्ज़िम गैर हाज़िर है, जो भी पोजीशन है, ये तमाम मामला जो हैं वो कलमबंद किए जाएंगे जजमेंट के अंदर। और अगर किसी फैसले का मवाद जो कंटेंट्स हैं उस पर दस्तखत जो जज हैं अगर खुली अदालत में उनका फैसला नहीं करते, दस्तखत नहीं करते, तो देन ये फैसले की तारीफ में नहीं आता है। अगर जज साहब ने कोई फैसला ओपन कोर्ट में उसका ऐलान नहीं किया है अभी तक, तो फिर तसव्वुर किया जाएगा कि अभी तक जजमेंट पेंडिंग है। और यही बात पार्ट एच चैप्टर 1 वॉल्यूम 3 हाई कोर्ट रूल एंड आर्डर जो है ये वाज़े करती है कि जजमेंट का हर पेज जो है वो जज को साइन करना चाहिए। और सेक्शन 366, 367 और सेक्शन 369 मजमूआ ज़ाब्ता फौजदारी 1898 जो है वो बाकायदा तौर पर यही बात वाज़े कर रही है। और इस मामले को डिस्कस किया गया था 1997 SCMR पेज 209 के अंदर। अब जहाँ तक मामला है जजमेंट राइटिंग के हवाले से, तो एक क्रिमिनल ट्रायल करने वाली जो अदालत है उसको इख्तियार हासिल है, और कानून और आईन पाकिस्तान और हाई कोर्ट रूल एंड आर्डर्स जो भी प्रोविंस है, हमारा लाहौर हाई कोर्ट रूल एंड आर्डर्स चैप्टर 1 वॉल्यूम 3 पार्ट एच जो है वो भी वाज़े कर रहा है कि जो जज साहब हैं अपने दस्तखत के साथ एक मुख्तसर हुक्म लिख सकते हैं और वो मुख्तसर हुक्म जो है वो अदालत में सुना सकते हैं। ये बात इंटरप्रेट भी हुई 1997 SCMR पेज 209 के अंदर। सेक्शन 367 मजमूआ ज़ाब्ता फौजदारी में किसी फैसले के जो कंटेंट्स हैं वो वाज़े किए गए हैं। ये वाज़े किया गया है कि फैसले के अंदर जो यकीन राय है, अदालत की जो राय है उसके कंटेंट होने चाहिए, जजमेंट वाज़े होनी चाहिए, इंसाफ सिर्फ किया ही नहीं जाता चाहिए बल्कि इंसाफ होता हुआ नज़र भी आना चाहिए। उस जजमेंट को प्रोनाउंस करने की जो वजूहात हैं, फैसला करने की जो वजूहात हैं, जो फैसले की असल रूह है, रेशो डिसेंडाई है, उसको वाज़े किया जाना चाहिए। सेक्शन 367 मजमूआ ज़ाब्ता फौजदारी 1898 कहता है कि एक जजमेंट के अंदर क्रिमिनल ट्रायल का जब फैसला के बाद जजमेंट दी जा रही है तो उस फैसले में उस जुर्म का और उस जुर्म से मुतल्लिका जो रेलिवेंट लॉ है, सेक्शन है, उसका जिक्र लाजमी होना चाहिए। उसके बाद
جو سزا دی جا رہی ہے اس سزا کا ذکر ہونا چاہیے۔ پھر مختلف جو لاز ہیں، مختلف جو کیس لاز ہیں، مختلف جو پریسیڈنٹس ہیں، ان کے تحت ایسے حالات میں سزا کی صورت میں جو وضاحت ہے وہ لازمی ہونی چاہیے، اور کسی جرم سے اگر کسی ملزم کو بری کیا جا رہا ہے تو ایسے جرم کا تذکرہ کہ فلاں جرم میں اس ملزم کو بری کیا جا رہا ہے، کس گراؤنڈ پہ کیا جا رہا ہے، یہ واضح کیا جانا چاہیے۔ اور اس کے بعد اگر ایک جرم کے اندر کیپٹل پنشمنٹ ہے، اس کی سزا، جس طرح سے ابھی ہم نے دیکھا حنیف عباسی اسٹیٹ ورسز حنیف عباسی کیس میں کہ جرم میں سزا جو ہے وہ سزائے موت تھی، سزائے موت سے کم سزا دی گئی ہے، تو جج صاحب نے اس کی وضاحت کی ہے کہ چونکہ یہ کو پارٹنر تھا گرے فارماسیوٹیکل کمپنی کا، تو اس بنا پر اس کو میٹیگیٹنگ سرکمسٹانسز کے تحت تخفیفی سزا لینینٹ ویو رکھتے ہوئے عمر قید دی جاتی ہے اور سزائے موت جو ہے وہ نہیں دی جا رہی ہے۔ یعنی اگر جرم میں سزائے موت ہے اور سزائے موت سے کم سزا دی گئی ہے تو اس سزا کو دینے کا جو مقصد ہے، جو وجہ بنی ہے، کیونکہ کیپٹل پنشمنٹ ہونی تھی لیکن عمر قید دی جا رہی ہے، اس کی وضاحت لازمی کرنی پڑے گی۔ اب جب بھی کوئی فیصلہ ایک کریمنل کورٹ دیتی ہے تو اس فیصلے کو یہ ظاہر کرنا چاہیے کہ عدالت نے اس فیصلہ کو کرتے وقت اپنا جوڈیشل مائنڈ استعمال کیا ہے اور جو فیکٹس آف دا کیس ہیں ان کے میرٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کیا ہے، کیونکہ انصاف کا تقاضا ہے کہ انصاف نہ صرف کیا جائے بلکہ انصاف کیا جانا نظر بھی آتا ہو، اور یہ بات انٹرپریٹ بھی ہوئی 1998 PCRLJ پیج 1202 کے اندر۔ اگر عدالت نے جب فریقین پارٹیز، کمپلیننٹ پارٹی اور ڈیفنس کی جو شہادتیں ہیں ان کو پرکھا نہیں ہے اور کچھ جو نکات تھے جن کو کنسیڈر کیا جانا ضروری تھا ان کو کنسیڈر نہیں کیا ہے، فیصلے کے اندر ان نکات کو، ان کنٹینٹس کو، ان شہادتوں کو کہیں پہ مینشن نہیں کیا گیا، ایسی صورت میں یہ سمجھا جائے گا کہ ججمنٹ جو ہے اس کے لوازمات جو ہیں، انگریڈینٹس جو ہیں، اکارڈنگ ٹو مجموع ضابطۂ فوجداری اور اکارڈنگ ٹو والیوم 3 چیپٹر 1 پارٹ H ہائی کورٹ رول اینڈ آرڈر جو ہے اس کی وائلیشن کی گئی ہے۔ اب یہ بات بڑی اچھے انداز سے واضح بھی کی گئی ہے 2000 YLR پیج ہے 1096 کے اندر اس کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا۔ اب ایک ججمنٹ کے اندر جو ہائی کورٹ رول اینڈ آرڈر واضح کر رہے ہیں اور کریمنل ٹرائل کی فائنل سٹیج کے طور پر سیکشن 367 مجموعہ ضابطۂ فوجداری 1898 بھی اس کو واضح کر رہی ہے، البتہ سیکشن 366 سے لے کے سیکشن 366 سے لے کے سیکشن 373 تک جتنے بھی سیکشنز ہیں یہ سارے ججمنٹ سے ریلیٹڈ ہیں اور ججمنٹس کو واضح کر رہے ہیں، ججمنٹ کس طرح سے، کن انداز میں، کیا طریقہ کار ہے یہ دیکھنی چاہیے۔ اور یہ 366 سے لے کے 373 تک
CRPC 1898 اور ہائی کورٹ رول اینڈ آرڈر چیپٹر 1 ہے والیوم 3 پارٹ H جو ہے یہ اس کو واضح کر رہا ہے کہ فیصلہ جو ہے وہ ریٹن ہونا چاہیے، اور جب ایک کرمنل ٹرائل کی سماعت مکمل ہو جاتی ہے یا اگلی کسی پیشی کے اوپر اس پیشی کا باقاعدہ طور پر نوٹس جاری کرنا کمپلیننٹ پارٹی اور اکیوز پارٹی دونوں کو ضروری ہے۔ البتہ اس کی کچھ ایکسیپشنز ہیں کہ اگر حاضری معافی ہوئی ہے ملزم کی، یا ملزم کو صرف جرمانہ کیا جا رہا ہے، یا ملزم جو ہے وہ بری کیا جا رہا ہے، دین ضروری نہیں ہے۔ فیصلہ سنانے کی جو ڈیٹ ہے اس سے کمپلیننٹ اور اکیوز دونوں پارٹیز کو آگاہ کیا جانا چاہیے، اور ریٹن موجودہ عدالتی زبان یا وہ زبان جو وکیل صاحب کو ملزم کے یا ملزم کو سمجھ آنی چاہیے، اور جج صاحب جو ہیں وہ خود فیصلہ تحریر کروائیں گے، اسے پڑتال کرنے کی، تصدیق کرنے کی ضرورت ہے، اور فیصلہ واضح اور سادہ انداز میں کوئی کسی قسم کی اس میں امبیگوٹی یا مبہم پن نہیں ہونا چاہیے۔ اور عدالت کسی فیصلہ ایک دفعہ دے دیا ہے کرمنل پروسیڈنگز کے بعد، اس میں کوئی کلیریکل مسٹیک تو وہ کر سکتی ہے، درستگی اس کی، لیکن کسی فیصلے میں نہ وہ ریویو کر سکتی ہے، نہ کوئی امینڈمنٹ کر سکتی ہے، نہ کوئی ایڈیشن کر سکتی ہے، نہ کچھ کام کر سکتی ہے۔ بس جو فیصلہ آ گیا وہ آ گیا۔ ہائی کورٹ رول اینڈ آرڈرز چیپٹر 1 والیوم 3 پارٹ H کلاس 2 جو ہے یہ اس کو واضح کرے گی، اور اس بات کی بڑی ڈیٹیل وضاحت موجود ہے PLD 2003 کراچی ہائی کورٹ پیج 260 کے اندر اس کو واضح کیا گیا تھا۔ اور ریٹن ججمنٹ کے اوپر جج کے دستخط ہونا ضروری ہے۔ ہر صفحے کے اوپر وہ اپنے دستخط کرے گا، اور اس امر کی تصدیق کرے گا کہ اس نے فیصلے کو چیک کر لیا ہے۔ عدالت کی مہر جو ہے وہ مینڈیٹری ہے، اور فیصلے کی جو ابتدا ہے وہ مقدمے کی عنوان سے ہوگی۔ عنوان پہلے صفحے پر عدالت کے نام سے پہلے تحریر کیا جانا لازم ہے۔ اس کے بعد جتنے بھی فیکٹس آف دا کیس ہیں ان کو مختصر سا بیان کرنا چاہیے، اور اس فیکٹس کا کوئی اگر پس منظر ہے تو وہ مختصر سا بیان کرنا چاہیے۔ اگر مقدمے کی نوعیت ڈیمانڈ کرتی ہے تو اختصار جو ہے اس کو ختم کر کے مفصل بیان بھی درج کروایا جا سکتا ہے۔ عدالت کی اپنی مرضی ہے، اپنے معاملات ہیں، وہ دیکھ لے کہ مقدمے کی نوعیت کیا کہتی ہے۔ اس کے بعد فیصلہ لکھنے لیے جج کو شہادت کا اندراج کرنا پڑے گا۔ استغاثہ کی طرف سے یا ملزم کی طرف سے جو ڈیفینس میں ایویڈنس پیش کی گئی ہے اس کا خلاصہ، اس کے خاص جو پوائنٹس ہیں وہ درج کیے جائیں گے۔ اگر گواہان کے بیانات کے اندر کوئی امپروومنٹس ہیں، ڈس آنیسٹ امپروومنٹس ہیں، کسی قسم کی کوئی کنٹراڈکشنز موجود ہیں ان کے بیانات میں، کنٹراڈکٹری پوائنٹس موجود ہیں، تو ان کو فیصلہ لکھتے وقت شہادت کی سمری دیتے ہوئے، ایویڈنس کے پوائنٹس دیتے ہوئے ان کو بھی واضح کر دینا چاہیے۔ فیصلہ میں اگر سزا کی جا رہی ہے تو جرائم کے مطابق
ہر دفعہ کے تحت سزا کی الگ الگ وضاحت جو ہے وہ لازمی لکھنی چاہیے، اور پنشمنٹ علیحدہ علیحدہ سے سنٹینس جو بھی ہے الگ الگ ہر جرم کے اعتبار سے علیحدہ ہونی چاہیے، اور یہ سزا دینے کی ریزن جو ہے اس کو واضح کرنا چاہیے۔ اگر جرمانہ عائد کیا جا رہا ہے فیصلہ کے اندر تو جرمانے کی مکمل وضاحت جو ہے وہ درج کی جانی چاہیے۔ مثلا جس طرح نیب کیسز میں جرمانہ عائد کیا جاتا ہے تو نیب آرڈیننس 1999 بھی واضح کرتا ہے کہ وہ اتنی مقدار کے مطابق ہونا چاہیے جتنی مقدار کی امبیزلمنٹ کی گئی ہے، جتنی مقدار کی کرپشن کی گئی ہے۔ اور اگر ملزم جرمانہ جو واضح کیا جا رہا ہے وہ نہیں دے رہا یا نہیں عدم ادائیگی میں چلا گیا ہے تو عدم ادائیگی جرمانے کی صورت میں ملزم کو کتنی سزا بھگتنی پڑے گی اور اس سزا کی نوعیت کیا ہوگی، کیا وہ سمپل امپریزنمنٹ ہوگی، وکٹوریس امپریزنمنٹ ہوگی، یہ واضح کرنا ہوگا۔ اس کے بعد اگر کیپٹل پنشمنٹ سزائے موت دی جا رہی ہے تو اس امر سزا کو ایگزیکیوٹ کروایا جا رہا ہے تو کسی قسم کی کوئی پیچیدگی پیدا نہ ہو جائے۔ اگر سزا دی جا رہی ہے تو انڈر سیکشن 382A اگر ملزم کو 382A کا کوئی فائدہ، اگر 382A کا فائدہ ملزم کو دیا جا رہا ہے دین اس کا ذکر لازمی کرنا پڑے گا۔ 1969 PCRLJ پیج 361 جو ہے وہ اس بات کو انٹرپریٹ کر رہا ہے۔ دیکھیے، یاد رکھیے گا کہ ججمنٹ ایک کریمنل ٹرائل کے بعد کس شکل میں کوئی مخصوص طریقہ کار واضح نہیں کیا گیا۔ گائیڈ لائنز ہمیں موجود ہیں، سیکشن 366 سے لے کے سیکشن 373 CRPC 1898 اور ہائی کورٹ رولز اینڈ آرڈرز والیوم 3 چیپٹر 1 پارٹ H جو ہے وہ واضح تو کر رہا ہے، لیکن جو بھی کریمنل ٹرائل کے بعد فیصلہ ہو وہ ریزننگ کے اوپر، معقول کے اوپر، معقولات کے اوپر، لاجک کے اوپر مبنی ہونا چاہیے، اور اس کی ریشو ڈسنڈائی جو ہے وہ کھل کے سامنے آنی چاہیے۔ یاد رکھیے گا کہ انصاف کرنا بہادری نہیں ہے، انصاف کیا جانا نظر بھی آنا چاہیے، یہ بہادری ہے۔ اور یہ بات پچھلے دنوں ججنگ ود پیشن ایک کتاب ہے جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کی، وہ پڑھتے ہوئے مجھے یہ بات بڑی شدت سے یاد آئی کہ واقعی ججنگ ود پیشن بائی جسٹس آصف سعید کھوسہ، اس میں مختلف فیصلہ جات جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے اپنے بیان کیے تو وہ پڑھتے ہوئے مجھے واضح ہوا کہ واقعی ہی معاشرے کے امن قائم کرنے کے لیے اور جسٹس قائم کرنے کے لیے لازمی ہے کہ انصاف ہوتا ہوا نظر بھی آنا چاہیے۔ بہت اچھی کتاب ہے ججنگ ود پیشن، ضرور لیجیے گا۔ سیول اینڈ کریمنل پبلشرز لاہور نے پبلش کی ہے، اور بہت اچھی، اور پڑھتے ہوئے بندے کو بہت سی نئی چیزوں کو پتہ چلتا ہے ججمنٹ کے حوالے سے، اور کمال کمپائلیشن کمال کی ہے اس کتاب کی۔ ایک بڑی ہمارے ہاں ججمنٹ کے حوالے سے امبیگوٹی ہے، میں نے دوستوں کو کرتے ہوئے دیکھا، بات کرتے ہوئے، کہ بیل پٹیشن کا فیصلہ ججمنٹ آ گئی ہے۔ یاد رکھیے گا، بیل پٹیشن کا جو فیصلہ ہے وہ اس اپیل پٹیشن کا فیصلہ ججمنٹ نہیں ہوتا، اور
सेक्शन 366 से लेके सेक्शन 367 से लेके सेक्शन 373 तक जो प्रोविजंस हैं वो ज़मानत की जो फैसले हैं उसके ऊपर कति सूरत अप्लाई नहीं होता है। एक सेटल्ड प्रिंसिपल है क्रिमिनल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस का, डिस्कस किया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में PLD 1970 सुप्रीम कोर्ट पेज 335 के अंदर। एक क्रिमिनल कोर्ट को जब फैसला देना है तो उस पर दस्तखत करना और उस फैसले को ओपन कोर्ट में सुनाना, इसके बाद उस क्रिमिनल कोर्ट का इख्तियार जो है वो ख़त्म हो जाता है। दस्तखत कर दिए, सुना दिया, ख़त्म हो गया। अब अदालत ने जब फैसला सुना दिया है फिर उसमें ना तरमीम कर सकती है, ना काउंट छाट या ना रिव्यू, ना रद्दो-बदल। सिर्फ किताबत या टाइपिंग की अगर कोई गलती हो गई है उसको दुरुस्त कर सकती है। अब सेटल्ड प्रिंसिपल के तौर पे ये बात वाज़ेह कर रहा है हाई कोर्ट रूल एंड आर्डर, ना ही इतनी शदीद होनी चाहिए कि मुजरम जो है मायूसी से आदि मुजरम बन जाए, ना ही इतनी नरम होनी चाहिए कि मुल्ज़मों को दूसरी दफ़ा भी छोटी मोटी सज़ा आ गई है तो मुल्ज़म सोचे कोई बात नहीं, थोड़ी सी सज़ा है, फिर बुकार लेंगे, फिर जुर्म करता फिर। तो इस तरह से जुर्म की हौसला अफजाई होती है। अदालतों को सज़ा की जो अप्रोप्रिएशन है, जो उसकी मौजूनियत है, उसका जायज़ा लेते हुए मुख्तलिफ जो रीज़न्स हैं उनका जायज़ा लेना होता है। मसलन उस मुजरम की साबिका सज़ा याबी को देखना है, मुकदमे के हालात व वाक़यात को, उसके अंदाज और तरीक़ाकार को, जुर्म की इंटेंसिटी को, जुर्म का इर्तिकाब किस तरीके से किया गया है, मुजरम की एज क्या है, मुजरम का रोल क्या है, जुर्म की संगीनी जो है वो माशरे के ऊपर क्या इफेक्ट डाल रही है। ये तमाम चीज़ें एक जज को मुल्ज़म को सज़ा याब करते हुए जजमेंट में पास करने से पहले सोचनी पड़ती है। और ये बात इंटरप्रेट होती है 2012 PCRLJ पेज है 1028 के अंदर। अब किसी मुजरिम को सज़ा देने का जो पस मंज़र है वो उसका दो मकसद है। पहला, ऐसा माहौल पैदा करना होता है जो उन लोगों के लिए मौजू हो और वो बाज आ जाएं और माशरे के अंदर जुर्म का इर्तिकाब रुक जाए। और दूसरा, जो मुजरिम है उसकी इस्लाह और माशरे में उस सज़ा का इम्पैक्ट जो है वो वाज़ेह की हो सके और लोगों को पता चल जाए कि अगर इस तरह का कोई संगीन जुर्म किया गया तो उसकी इस तरह से सज़ा मिलेगी। ये बात 2012 CMR और PCRLJ 2012 PCRLJ पेज 1028 जो है वो इसको वाज़ेह कर रही है। और अगर सज़ा दी जा रही है एक मुजरिम को तो उसकी रीज़न देनी होगी। माकूल रीजनिंग के बाद अगर इस्तगासा ने जो उस मुजरिम को, उस मुल्ज़िम को जो रोल प्रेस्क्राइब किया है FIR और शहादतों के अंदर वो वाज़ेह कर दिए हैं, वो शक व शुबो से बालातर है, तो सेटल्ड प्रिंसिपल ऑफ क्रिमिनल लॉ ये है कि जिस तरह से इंसाफ करने के लिए, जजमेंट पास करने के लिए एक जज को भूसे से अनाज अलग करना, जिस तरह से एक बड़ा एहतियात की ज़रूरत होती है कि कहीं भूसा जो है वो अनाज के साथ ना मिल जाए, दूध का दूध, पानी का पानी, जिसको आसान ज़बान में हम कह सकते हैं, ये बात अदालत के फरीज़े में शामिल है जजमेंट पास करने से कि अदालत ने बतौर क्रिमिनल कोर्ट, क्रिमिनल
प्रोसीडिंग्स की हैं, समाअत की है और फैसला अब दे रहे हैं, तो इंसाफ का तकाजा ये है कि जिस तरह से अनाज को भूसे से अलग किया जाता है, एक दूध को पानी से अलहदा गर्म करके भाप बना के किया जाता है, इस तरह एहतियात की जानी चाहिए। जिस तरह से जुडिशल माइंड को इस्तेमाल करते हुए फैसले का, जिस तरह हम आसान ज़बान में नतारा कह सकते हैं, 100% मेरिट को देखते हुए इस तरह से करना चाहिए। ये बात इंटरप्रेट हुई है 2012 PCRLJ पेज है 1907 के अंदर। तो दोस्तों, क्रिमिनल ट्रायल के मुख्तलिफ स्टेजेस के ऊपर हमने मुख्तलिफ औकात में बातें की हैं। तो अब इसके हवाले से हम काफ़ी गपशप लगा चुके हैं। मज़ीद किसी टॉपिक्स के ऊपर हम इंशाअल्लाह बातें करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।